वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हादिया मैगजीन के माशरती उलझने में एक सवाल मौसूल हुआ है। बहन पूछती हैं, मेरे बच्चे शुरू से ही बहुत अच्छी तरबियत में रहे हैं। हम दोनों मियाँ बीवी ने बच्चों का खूब ख्याल रखा, हर जरूरत की चीज इनको फराहम की, लेकिन जो जो बड़े हो रहे हैं पलटकर जवाब देते हैं और बेटा अपने अब्बू को बहुत तेज अल्फाज में उल्टा जवाब देता है। हमसे कहाँ गलती हो रही है, समझाइए, ये बिगड़ते क्यों जा रहे हैं? क्या इनकी सोहबत बदलनी चाहिए या इनका स्कूल बदलना चाहिए? बराए मेहरबानी हमारी रहनुमाई कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहन, जो आपने यहाँ सवाल पूछा है कि बच्चे जो हैं वो बिगड़ जाते हैं और आपने बहुत तवज्जो दी है, आपके हस्बैंड ने, आपने, और वक्त के साथ साथ जैसे वक्त गुजर रहा है आपको लग रहा है कि आपके बच्चे बिगड़ रहे हैं और वो नाफरमानी करते हैं और जवाब देते हैं। तो इसके लिए एक अहम बात, ये बहुत बड़ा मिथ है पेरेंट्स का बच्चों के टाइम कि बच्चे जो है वक्त के साथ साथ बिगड़ जाते हैं, वालिदैन की बात नहीं सुनते और वालिदैन के साथ जो है वो बदतमीज़ी करने लगते हैं, वो वालिदैन को बहुत हार्श रवैये में रिप्लाई करते हैं। इस तरह के वालिदैन शिकायत अक्सर करते रहते हैं। दरअसल ये बात समझने की है कि जब बच्चा मतलब जो छोटा होता है, 7 साल से पहले वाली उम्र, वो स्पॉन्जिंग एज होती है, उसमें वो वालिदैन की हर बात सुनता है और हर बात से वालिदैन की एग्री करता है, फर्मा बरदारी करता है, आपको अच्छा नजर आता है। जब आप होमवर्क करवाती हैं वो कर लेता है, लेकिन उसके साथ साथ 7 साल की उम्र गुजर जाने के बाद बच्चे के जो उसका रवैया है वो बदलने लगता है। रवैया नहीं बदल रहा है बल्कि उसकी तरजीहात बदलने लगती है। वो मुशाहिदा करता है, गौर व फिक्र करता है, चीज़ों को समझता है, तजस्सुस काम करता है, वो सवालात पूछता है। अब वो उसका अपनी ज़ात का फोकस होता है। ये सारे टीन एज कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो अर्ली टीन एज में स्टार्ट हो जाते हैं। वालिदैन समझते हैं बच्चा बिगड़ रहा है, उसकी सोहबतें बिगड़ रही हैं। नो डाउट कि बच्चे की जो ये एज है, इस एज में वो पीयर ग्रुप के हवाले होता है, अपने हमजोलियों के साथ होता है, अपने दोस्तों के दरमियान रहना पसंद करता है, दोस्त जो पसंद करते हैं उसी को वो अपनाना पसंद करता है, दोस्त जिसकी तारीफ करते हैं उसकी तरफ उसकी तबीयत माइल होती है। वो अक्सर कोई ऐसा काम छोड़ देता है जो उसके दोस्त नहीं कर रहे हैं, तो उसे कहते हैं पीयर ग्रुप इम्पैक्ट। वो नो डाउट के बहुत होते हैं, लेकिन उसके बावजूद वालिदैन से बच्चों को एक अच्छा हेल्दी रिलेशन बनाना चाहिए। हेल्दी रिलेशन ऐसे दौर में भी बनाया जा सकता है, और जो आप महसूस कर रही हैं कि बच्चे जो है वो नाफरमानी कर रहे हैं, उसको रोका जा सकता है। उसको रोकने का तरीका ये है कि आप बच्चों से गुफ्तगू करें, बच्चों का एहतराम, सबसे पहले बच्चों का एहतराम करें और ये एक्सेप्ट करें। एक्सेप्टेंस बहुत बड़ी चीज होती है। एक्सेप्ट करें कि जो उसका रवैया बदल रहा है ये बिगाड़ नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला उसको आगे बढ़ा रहा है, ग्रो कर रहा है, मैच्योरिटी की तरफ ले जा रहा है। और मैच्योरिटी से पहले जो है उसको हर चीज, कायनात की इतनी वसी अरीज अल्लाह ताला की कायनात है, उस कायनात में अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफ बनाया। इस कायनात को उसे बरतना है, समझना है, इसी में उसको जिंदगी गुजारनी है, इन्हीं इंसानों के दरमियान उसे रहना है। तो वो बच्चा जो है खुद फितरी तौर पर ये सारी चीजें सीख रहा है। हर बच्चा जब ग्रोइंग एज में, टीन एज में होता है तो उसकी तरजीहात बदलती हैं। जो ही वालिदैन इन चीजों को एक्सेप्ट करने लगते हैं तो एक्सेप्टेंस की वजह से होता यह है कि वालिदैन उसके बारे में पॉजिटिव सोचते हैं, उसको बिगड़ा हुआ, नाफरमान या ह्यूमिलेटिंग अल्फाज उसके इस्तेमाल नहीं करते या सोचते भी नहीं है। तो उसको एक अच्छा सिग्नल मिलता है कि वालिदैन मुझे अंडरस्टैंड कर रहे हैं, मैं जो कुछ कर रहा हूँ इस चीज में मेरी कोई बुराई नहीं है, बल्कि ये ठीक ठाक है, मैं इस तरह कर रहा हूँ तो ये नॉर्मल चीज है। पेरेंट्स जो है उसको नॉर्मल वे में एक्सेप्ट करें कि जो कर रहा है लेट इट बी, कि ये चीजें सीख रहा है। जब ये आहिस्ता आहिस्ता इन चीजों के साथ ये आगे बढ़ेगा तो एक एतमाद आपस में बाहम कायम होगा वालिदैन और बच्चों के दरमियान में। उसके साथ साथ ये कि वालिदैन को शिकायत होती है कि बच्चा जो है मोबाइल बहुत इस्तेमाल कर रहा है और मोबाइल के इस्तेमाल के साथ साथ वो सुन नहीं रहा, होमवर्क अपने वक्त पे नहीं कर रहा। तो मैं अक्सर पेरेंट्स को ये मशवरा देती हूँ कि आप अपने बच्चों की निसाबी किताबें खोलें, उसमें टॉपिक सर्च करें। अगर धात से रिलेटेड कोई टॉपिक है या फिर वेलोसिटी से रिलेटेड टॉपिक है, फिजिक्स का टॉपिक है, साइंस का है, साइंस के अलावा जो है सोशियोलॉजी से मुताल्लिक टॉपिक है, साइंस एक्सपेरिमेंट से मुताल्लिक है, तो बच्चों को चलते फिरते वो टॉपिक बोलिए और कहें कि गूगल पे सर्च करो, सब्जियां खाएं दस्तरखान पर, तो कहें
کہ اس میں کون سے کنٹینٹ کیا اس میں ہوتا ہے, اس کی کیا کیریکٹرسٹکس ہے یہ سبزی کی, یہ کیا پیدا کرتی ہے انسان کی باڈی کو, اس کے بینیفٹس کیا ہیں, اس پر ڈسکشن کریں, بچے کو سرچ کرنے کی عادت ڈالیں. آپ ایسے انوسینٹ بن جائیں کہ گویا کہ آپ اس سے پوچھ رہے ہیں. جب آپ اس سے اس کے نصابی چیزوں کو غیر محسوس طریقے سے پوچھتے رہیں گے اور اس سے کہیں گے کہ آپ سرچ کریں, آپ اس کو سرچ کر کے مجھے بتائیں, میں اس کی ضرورت محسوس کرتی ہوں, تو وہ پرجوش ہوگا, آپ کو بتانے لگے گا کہ ہاں اس سبزی میں یہ چیز ہے, اس میں کیلشیم ہے, اس میں اس کو زیادہ کھانا چاہیے, اس میں آئرن ہوتا ہے, یہ اس صحت کے لیے اچھی ہے. یا پھر آپ کہیں گے کہ لکڑی سے کون کون سی چیزیں کہاں کہاں بنتی ہے, کن ملکوں میں بنتی ہے, کون سی لکڑی سے کیا بنایا جاتا ہے. آپ اگر پوچھ رہے ہیں کہ سائنس ایکسپریمنٹ کے لیے بیلنس کیا ہوتا ہے, بیلنس کی ضرورت ڈیفینیشن پڑھیں کسے کہتے ہیں, اور الیکٹرکسٹی کیا ہوتی ہے. اس طرح کے سوالات جب آپ اس سے پوچھ رہے ہیں, جیسے کہ دھاتی برتن استعمال کر رہے ہیں تو آپ کہیں کون سی دھات کا برتن استعمال کرنے میں بہت آسان رہے گا. تو یہ چیزوں کے ذریعے سے آپ اس کو سرچ کی عادت ڈال رہے ہیں, اور آہستہ آہستہ یہ عادت جو ہے سرچنگ کی, جو سرفنگ کی عادت ہے, یہ نگیٹو ایکٹیویٹیز سے پازیٹیو کی طرف ٹرن ہو جائے گی, اور پھر بچہ جو ہے کارآمد چیزوں کو سرچ کرنے لگے گا. جو چھوٹے چھوٹے پروڈکٹس ہیں اس کے لیبلز پڑھوائیے, اس کے بارکوڈ سرچ کروائیے, پوچھیے کمپنی کا نام, کمپنی کا CEO کون ہے, اس کمپنی میں کون سے آرگینک اور کون سے اس میں پوٹینشیلز ہیں, اس کے لیبلز پڑھنے کے لیے کہیے. ہر چیز تو آپ جتنا اس کو پوچھتے رہیں گے وہ آپ کو اتنی ہی چیزیں سرچ کر کے دیتا رہے گا. جب اس طرح کی کارآمد چیزیں آپ دیں گے تو ایک اچھا کوآرڈینیشن آپ کے اور ان کے درمیان میں پیدا ہوگا. اسپیشلی مدرز اور فادرز سن رہے ہیں تو فادرز بھی اس میں انوالو ہو سکتے ہیں. دونوں بھی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بنا لیں کہ میں اس سبجیکٹ پہ گویا کہ آپ اپنا انٹرسٹ شو کریں کہ مجھے اس میں انٹرسٹ ہے. ہسبینڈ بھی اس طرح کر سکتے ہیں, فادرز بھی اور مدرز بھی. تو اس طرح کی چیزوں کو, جیسے کہ یہ والا نغمہ کس نے لکھا, یہ رائٹر کون ہے, یہ اس ناول کا رائٹر کون ہے, اس کی تھیم کیا ہے, آپ اس طرح کے کچھ سوالات اس سے پوچھتے رہیں اور اس کو انوالو کرتے رہیں. آپ نے آٹومیٹیکلی کیا کیا, نیگیٹو چیزوں سے موبائل پر جو نیگیٹو سرفنگ ہے اس سے آپ نے پازیٹیو پہ ٹرن کر دیا. نمبر 1, آپ نے اس کو تجسس کی عادت بڑھا دی. نمبر 2, آپ نے اس کو ہر چیز کو ویریفیکیشن کے ساتھ ایکسیپٹ کرنے کی عادت بڑھا دی. نمبر 3, آپ نے ریسرچ ایٹیٹیوڈ اس میں پیدا کر دیا نمبر آف چیزوں کے ساتھ میں. نمبر 4, آپ جو ہے اس کو, آپ کے درمیان جو کوآرڈینیشن ہو رہا ہے بہت اچھا سا, اس میں ایک فرینڈلی ماحول ڈیولپ ہوتا ہے آپ کے اور اس کے بیچ. اور نمبر 6, آپ نے اعتماد بڑھا دیا کہ آپ اس پر ٹرسٹ کرتے ہیں اور آپ اس کو سرفنگ کی اجازت بھی دیتے ہیں. اور پھر آپ ان سب چیزوں کو, ہر چیزیں, بایولوجی سے لے کر, بایولوجیکل نیڈ سے لے کر, بایولوجی سے لے کر کیمسٹری, سماجیات, پولیٹیکل سائنس, ہر چیز پہ آپ سوال اٹھائیں اور اس کو سیٹسفائیڈ جواب ڈھونڈنے کے لیے کہیں. اس طرح سے چلتا پھرتا ایک پروڈکٹ ہوگا کھانے کے ٹیبل پر. آپ کوئی کام کر رہے ہیں, اس وقت آپ کسی چیز سے, بیماری سے پریشان ہیں, کسی اور کے تو بیماری پر سرچ کروائیے کہ کس طرح سے بچہ ہینڈل کرے. اس طرح کی چیزوں سے ایک اچھا کوآرڈینیشن بنے گا پیرنٹس کے درمیان, اور یہ شکایت ختم ہو جائے گی کہ بچہ نافرمان ہو رہا ہے. بلکہ بچے بڑے کوآپریٹو ہوتے ہیں, وہ پیرنٹس سے بے انتہا محبت کرتے ہیں, صرف ان کی ترجیحات بدل جاتی ہیں. اس ٹین ایج کو بھی اگر آپ پیرنٹس کوآپریٹو بن جائیں تو یہ جو ہے ایک برڈن کے طور پر یا آپس میں ایک چپکلش کے طور پر نہیں گزرے گا, بلکہ یہ بہت ہنستا کھیلتا بچے کا بھی وہ گرو ہو جائے گا, میچور ہو جائے گا. اور جب بھی میچورٹی آتی ہے, ایڈولیسنٹ پیریڈ آتا ہے, تو اس وقت ایسے بچے جن کے والدین نے ان کو انڈرسٹینڈ کیا, یہ بہت مشکور ہوتے ہیں, بہت خوشباش رہتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام کے مسائل حل کریں. اس طرح آپ ہادیہ کے معاشرتی الجھن میں اپنے سوال لکھ بھیجیں, ہم جواب دیتے رہیں گے. اللہ حافظ.